पे आज फिर अलीमा खान साहब जो है वो यहाँ पर पहुँच चुकी हैं और रास्ता जो है उनका मुकम्मल तौर पे बंद है। पीछे देख सकते हैं पंजाब पुलिस मौजूद है और अभी अलीमा खान साहब से पूछते हैं कि क्या कहेंगी कि आज भी धरना दिया जाएगा अगर मुलाकात नहीं होती। आज भी आपका रास्ता बंद कर दिया गया जी, अब क्या कहेंगी? रोका गया ये हर मंगल को ये रोकेंगे क्योंकि ये इमरान खान के पैगाम से इतने खौफजदा हो चुके हैं कि इन्होंने आइन भी तोड़े हैं और कानून भी तोड़े हैं। अगर हम यहाँ ना आए आपको नहीं पता चलेगा कि ये लोग इमरान खान से खौफजदा हैं और ये आइन तोड़े हैं और कानून तोड़े हैं। हमारा हक बनता है। इमरान खान को इन्होंने कैद तन्हाई में रखा हुआ है। हम इस चीज़ को कबूल नहीं करेंगे, ना हम आइन तोड़ें ना हम कानून तोड़ें। इसलिए आपको आप देख लें कि पुलिस खड़ी करते हैं, ये सड़क को ब्लॉक कर देते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि जंगला लगा दिया है और ये समझा नहीं सके हैं कि इमरान खान को इन्होंने कैद तन्हाई में डाला क्यों है। अभी तक किसी ने नहीं समझाया। बता सकें कि एक इतना बड़ा लीडर आपका पाकिस्तान के 90% कौम का लीडर ये समझा सकें कि इसको इन्होंने कैद तन्हाई में क्यों डाला हुआ है। सिर्फ इससे एक चीज़ जाहिर होती है कि ये इमरान खान से खौफजदा है। ये इमरान खान से खौफजदा है। 90% जो उनकी कौम की नुमाइंदगी कर रहे हैं ये उससे खौफजदा है। अच्छा, ये कहा कि एहतजाज की कॉल दी जा रही है तो उसकी नुमाइंदगी कौन करेगा? वज़ीर आला केपी के करेंगे, बैरिस्टर गौर करेंगे या आप करेंगी या महमूद अचकज़ई करेंगे? एक सवाल ले लें, आप ये कहा जा रहा है कि आपका पार्टी की एहतजाज की कार पता इसने भी ये जरूर पूछना आपका पार्टी की सियासत से कोई तल्लुक नहीं है, ये तो कहा गया। लेकिन कल जो आपने बयान जारी किया है कि जो इस्लामाबाद में 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का बयानिया जारी हुआ है जिसमें मुज़ाकरात बयानिया नहीं था, ये सवाल नहीं था, डार का सवाल था। और आपको मैं पहले सवाल बता देती हूँ। डार का सवाल ये था कि पीटीआई वाले कह रहे हैं कि जी हमने बातचीत करनी है। मैंने उसका जवाब दिया था कि इमरान खान ने कह दिया है कि सड़कों पे वो सुहेल अफरीदी को कह दिया है कि तैयारी पकड़ो सड़कों पे निकलो। हाँ, जब इमरान खान ने ये आखिरी पैगाम अभी हफ्ते वाले दिन जब सलमान सफदर गए थे लॉयर, उनको ये कहा है, तो ये जो भी कहेगा कि अब जब इमरान खान ने पैगाम दिया उसके बाद कोई कहेगा कि हमने हुकूमत से बातचीत करनी है तो वो इमरान खान की पार्टी का नहीं हो सकते। अच्छा, एहतजाज की कॉल भी चल रही है कि जी एहतजाज की कॉल दी जाएगी तो उसकी क्यों नुमाइंदगी कौन करेगा? ये भी कोई अगर है तो ये आप पीटीआई से पूछें। हम तो यहाँ अपनी मुलाकात के लिए बैठे हुए हैं ना। अगर आज मुलाकात नहीं होती दोबारा से धरना दिया जाएगा उसी तरह जिस तरह आप गुज़िश्ता आप लोगों को दिखाना चाह रहे हैं और दुनिया को दिखाना चाह रहे हैं कि हमारे आइनी और कानूनी हक छीना जा रहा है। इमरान खान का आइनी और कानूनी हक छीना जा रहा है। इमरान खान को मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है और बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में डालकर। हम ये इसलिए यहाँ बैठेंगे, हम इमरान खान को अकेला नहीं छोड़ेंगे। जिस तरह आपको उठाया जाता है फिर पानी बात करें बकौल आपके इमरान खान के, वो पार्टी से फारिग समझिए अपने आप को। आप पहले दोबारा इस सवाल को सोच के दोबारा जब पूछेंगे मैं आपको जवाब दूंगी। मुज़ाकरात की हुकूमत से मेरी बात सुने। जब इमरान खान एहतजाज की कॉल देते हैं, ये डरपोक स्टोलन मैंडेट वाले लोग जिन्होंने इमरान खान की जो डरे हुए हैं कि इमरान खान 90% की नुमाइंदगी कर रहा है और वो 14 सीटों की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वो डरपोक फ़ौरन छलांगे मार के शुरू हो जाते हैं मुज़ाकरात। तो इसलिए ये ड्रामा अब सारे पाकिस्तान को पता है ये किस वक्त करते हैं। मुज़ाकरात की बातें प्राइम मिनिस्टर भी शुरू हो गया है, उनके बंदे भी शुरू हो गए हैं, तो ये सारे उस वक्त शुरू होते हैं। आप मुझे बताएं मुज़ाकरात किस चीज़ के करने हैं? इमरान खान को मुलाकात तो करने दें। आपने किस चीज़ के लिए मुज़ाकरात करने हैं? पहले हमें बताएं कि इमरान खान को मुलाकात बंद क्यों की हुई है। इसका जवाब मुझे बताएं। प्राइम मिनिस्टर देगा हमें, फील्ड मार्शल देगा, कौन देगा इसका जवाब? अच्छा, हमें जवाब चाहिए। आप नहीं समझती कि मुज़ाकरात अब होने चाहिए? आप मुझे बताएं, आप भी डर गए हैं, आपको भी ये सवाल कह के भेजा हुआ है सारे आप 3 और किसी ने पूछना है? अच्छा मेरी बात सुनो ना, एक सेकेंड, एक दफा ये वाला सवाल पूछ लो, मुज़ाकरात वाला एक दफा, मैंने इसके बाद दोबारा नहीं जवाब देना। एक सेकंड, एक दफा ये सवाल पूछ लो, मैं एक ही दफा जवाब दूंगी, बारी बारी आप लोगों को जिनको कहा, मुझे पता है किस किस को कह के भेजा गया देखें ये वाला सवाल आप जरा पिछली अपनी भी वीडियोस निकाल के पूछें, आप ये किस दिन आके सवाल पूछते हैं मुज़ाकरात के? जिस दिन इमरान खान कॉल दे देता है एहतजाज की,
اب احتجاج کی کال آتی ہے، ساتھ آپ ڈر کے مارے مذاکرات کی باتیں کرنے سے. یہ ڈرامہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ بول رہے ہیں. عمران خان نے کئی دفعہ کہا یہ جھوٹ بولتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ ان لوگوں سے کیا بات کرنی فارم 47 والوں کے، ان کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں، یہ تو خود ملازمت کر رہے ہیں. تو اگر فیلڈ مارشل نے مذاکرات کی بات کرنی ہے، پہلے یہ بتائیں کہ ہمارے بھائی کو بند کیوں کیا ہوا ہے. وہ اگر بات کرنا چاہ رہے ہیں تو عمران خان جیل میں جا کے بات کر لیں، لیکن پہلے بتائیں کہ اس کو قید تنہائی میں کیوں رکھا ہوا ہے. حکومتی وزراء یہ کہتے ہیں کہ ملاقات کی اجازت تو دے دیں، لیکن بانی پی ٹی آئی کی بہنیں ملاقات کے بعد آ کے سیاست شروع کر دیتی ہیں. ہم جو مرضی بات کریں، کون سا قانون کہتا ہے کہ ہم بات نہیں کر سکتے؟ آپ مجھے ذرا قانون کھول کے بتائیں. وزیر سٹولن مینڈیٹ والے یہ ہمیں بتائیں گے؟ یہ آرڈر دے رہے ہیں ہمیں. ہمارا کام ہے صرف ایک چیز پہ چلنا، اور وہ ہے آئین. اور آئین کے اوپر مجھے بتا دیں کہ ہم کون سی غلط کام کر رہے ہیں. اچھا، یہ تو پھر کوئی مذاکرات کا چانس بن سکتا ہے؟ ہاں، اگر ملاقات ہو جاتی تو پھر کوئی مذاکرات کا کوئی چانس بن سکتا ہے؟ میرا مذاکرات میں نے کرنے ہیں. پارٹی کی طرف نہیں، آپ تو پوچھ میرے سے رہے ہو. اچھا یہ بتا دیں، میرے سے پوچھو میں نے کس سے بات کرنی، مجھے پتہ نہیں کس سے تم کہہ رہے ہو. بار بار خان صاحب کو پہلے عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے مینٹلی. یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، اور یہ کون جواب دے گا اس چیز کا؟ بار بار عمران خان کو یہاں سے شفٹ کرنے کی باتیں کی جاتی ہیں. ابھی پرسوں گورنر خیبر پختونخوا نے بھی یہ بات کی. سارے ڈرپوک ہیں نا، جیسی ڈرنا شروع ہوتے نا. آپ یاد رکھنا، یہ باتیں کب شروع ہوتی ہیں؟ جب یہ ان کا ڈر کا، ان کے خوف کا لیول اوپر جانا شروع ہوتا ہے، اور ایک ہی سوال آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ عمران خان مذاکرات کریں گورنمنٹ سے. دوسرا آتا ہے عمران خان کو شفٹ کر دیں گے. کہاں شفٹ کریں گے؟ ان کی جرت ہے کہ شفٹ کریں. عمران خان کہہ چکے ہیں جس دن شفٹ کرنے کی کوشش کی کے پی بند کر دینا. اگر مذاکرات نہ ہوئے تو عمران خان رہا کیسے ہوں گے؟ چلو ایک اور آ گیا مذاکرات والا. کس کس کو بھیجا ہے؟ چلو ہاتھ کھڑا کرو، کس کس کو مذاکرات والا سوال دے کے بھیجا ہے؟ اچھا یہاں بیٹھا جائے گا آج بھی؟ ہم بالکل بیٹھیں گے. دیکھو میری بات سنو، یہ جو مذاکرات والا سوال ہے نا، یہ جس کو کہہ کے بھیجا ایک دفعہ ہاتھ کھڑا کر دو. میں جواب دے چکی ہوں، ان سے لے لینا. اچھا لیکن رات کو جس طرح پانی گرایا جاتا ہے، لاسٹ ٹائم کیمیکل ملا پانی گرائیں، گولیاں چلائیں، ہم اپنے حق کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. عمران خان کی قید تنہائی ہمیں قبول نہیں ہے، اور ہم اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں. بہت شکریہ جی. سو آپ دیکھ سکتے ہیں جی علی مہا صاحبہ جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ اب دھرنا دے دیا گیا ہے. ہم سب کی بہنیں جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، بیٹھ گئی ہیں. نورین حنم نیازی، اس کے علاوہ عثمان خان موجود ہیں. پیچھے پنجاب پولیس کی نفری آپ دیکھ سکتے ہیں. تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، ورکرز ہیں، وہ بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں. باقی جو صورتحال ہوگی انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے. تو یہ صورتحال ہے اس ٹائم یہاں اڈیالہ جیل کے پاس کی، اور یہاں جو ہے خواتین جو ہیں وہ پہنچی ہوئی ہیں. پیچھے پنجاب پولیس کی نفری بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.